बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, बहैसियत मुसलमान हमारा ईमान और अकीदा है कि अल्लाह पाक ने नेक लोगों के लिए जन्नत और गुनाहगार लोगों के लिए जहन्नुम को पैदा फरमाया है। लोग नेक हों या गुनाहगार, हर इंसान ख्वाहिश करता है कि मरने के बाद इसको जन्नत मिल जाए, क्योंकि जन्नत एक इंतहाई खूबसूरत जगह है जहाँ ना कोई फ़िक्र होगी और ना कोई परेशानी, खुशियाँ और राहत होंगी। जन्नत में ज़िंदगी है और मौत कभी नहीं, और वहाँ पर खुशियाँ हैं और गम नहीं। ये हमारे रब का वादा है। लेकिन जन्नत में पलने वाली, जन्नत में रहने वाली एक ऐसी हूर का वाक़या हम आपको सुनाने लगे हैं, जो रहती तो जन्नत में है लेकिन फिर भी अज़ियत की ज़िंदगी गुजार रही है, परेशान हाल है और गम ज़िदा है, रोती रहती है और रो रो कर अपने आप को हलकान कर लिया है। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो को शेयर करने का मकसद सिर्फ ये है कि मुसलमानों में जन्नत में जाने का ज़ौक़ शौक़ पैदा हो सके। मिराज की शब थी और सारा आलिम बाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हैर मकदम के लिए मौजूद था। उम्मीदों के हुजूम से गुजरते हुए आलम मलकूत का मुआयना फरमाया, और फिर जब गश्त के लिए बागे फिरदौस की तरफ बढ़े तो मरहबा कहने के लिए हर तरफ हुरों की सफ़ें मौजूद थीं। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम कदम कदम पर हम रिकाब थे। जन्नत की सैर करते हुए एक मुकाम से गुजर रहे थे कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चश्मे अक़दस एक गमगीन हूर पर पड़ी, जो एक दरख्त की टहनी थामे रो रही थी। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ा ताज्जुब हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से फरमाया, दरियाफ़्त करो कि यह हूर क्यों रो रही है। जन्नत के ऐशो आराम में उसे कौन सा गम लाहक हो गया है। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने इससे करीब होकर पूछा, क्या तुम्हें मालूम नहीं कि सुल्तान कुनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत में तशरीफ़ फरमा है। जवाब दिया कि मालूम है। तभी तो गमगीन फरियादियों की तरह अपना हाल बना रखा है कि उनकी निगाहे करम मेरे ऊपर पड़े और वो मेरा हाल दरियाफ़्त करें। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि तुम्हें क्या मसला है, उन्होंने मुझे तेरा हाल मालूम करने के लिए ही तो भेजा है। जवाब के इंतज़ार में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी रुकी हुई है। उसने अपनी आंखों के आंसू आंचल में जज़ब करते हुए कहा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैं अपने गम की दर्द अंगेज़ कहानी खुद सुनाऊंगी। बायाब होने की इजाज़त मिलते ही वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुई और झुककर सलाम अर्ज़ किया और अपनी सरगुज़िश्त सुनाना शुरू की। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि इसने जन्नत की हुरों में मुझे हुस्न जमाल की मलका बनाया है। आठों जन्नतों में मेरी तल्लत व ज़िबाई का कोई हरीफ नहीं। अगर मैं बेनिकाब हो जाऊँ तो देखने वालों की आंखें हैरान हो जाएं और जन्नत में दोपहर का उजाला फैल जाए। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक दिन का वाक़या है कि अचानक मेरे दिल में ख्याल गुज़रा कि क़यामत के दिन सारी हूरें किसी न किसी बंदा मकबूल के हवाले की जाएंगी। आलम इलाही में मेरा भी जोड़ा कोई ज़रूर मुकर्रर होगा कि जिसकी रफ़ाकत में मुझे दायमी ज़िंदगी गुजारनी है। ये ख्याल आगे बढ़ते बढ़ते एक आरज़ू की शक्ल में तब्दील हो गया, यहाँ तक कि जन्नत की एक खुशगवार सहर के वक्त मैंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में ये इल्तिजा पेश की कि या अल्लाह, तेरी नेमत व एहसान के आगे मेरी पेशानी हमेशा के लिए हम रहेगी कि तूने मुझे हुस्न के बेमिसाल हिलकतों से सरफराज किया है। या अल्लाह, मुद्दत से एक आरज़ू मेरे सीने में मचल रही है कि अरसे क़यामत में अपने जिस बंदा मुकर्रब के हवाले तू मुझे करेगा, ज़रा इसकी एक झलक मुझे भी दिखला दे। कम अज़ कम ये तो देख लूँ कि मेरा जोड़ा कैसा होगा। रहमतों का दरिया जोश पर था। मेरी ये इल्तिजा कबूल कर ली गई और हुक्म हुआ कि सामने जो आईना रखा है उसे एक नज़र देख ले, इस पर तेरे जोड़े की झलक नज़र आएगी। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अरमान और शौक़ में डूबी हुई आईने की तरफ बढ़ी और मेरे कदम खुशी से ज़मीन पर नहीं पड़ रहे थे कि आज आलम जवेद के महबूब को देखने के लिए जा रही हूँ। जूँ ही निगाह उठाई तो दिल पर एक बिजली गिरी और आरज़ुओं का सारा खेमन जल गया। दिल को किसी करवट चैन नहीं है। हमेशा इस गम में सुलगती रहती हूँ कि एक बार शक्ल स्याह फाम और वहशतनाक चेहरे के साथ मेरा क्यों कर निभाह हो सकेगा, जबकि इसके तस्वुर से ही तबीयत को वहशत होने लगती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ेरे लब मुस्कुराए और दरियाफ़्त फरमाया, अपने जोड़े का जो सरापा तूने आईने में देखा है
میرے سامنے بھی بیان کرو۔ اس نے ٹھنڈی آہ بھرتے ہوئے کہا۔ سر سے پاؤں تک مجسمے، سیاہی، خوفناک اندھیرا، چھوٹی چھوٹی آنکھیں اور موٹے موٹے ہونٹ، چوڑے دانت اور چپٹی ناک اور تنگ و تریک پیشانی ہے، قد و قامت میں بھی بالکل بے ڈنگا، چشمہ نور میں نکھری ہوئی چاندنی اور گل لالہ کی بہاروں کے ساتھ اس وحشت ناک مجسم کا پیوند کیوں کر جوڑا جا سکتا ہے؟ جب وہ اپنی ذات کی بات ختم کر چکی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر اٹھایا اور آنکھیں غیرت جلال سے سرخ ہو گئی تھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شان بے نیازی کے ساتھ ارشاد فرمایا، تو نے جو سراپا بیان کیا وہ تو میرے پیارے بلال کا ہے، ایک عاشق سراپا، ایک مومن وفاکش، اور کائنات کے ایک گوہر نیاب کو پا کر تو غم نصیبی کا شکوہ کر رہی ہے۔ کیا تجھے معلوم نہیں کہ بلال میرا عاشق مجسم ہے؟ میں نے اپنی پلکوں کے سائے میں اسے پناہ کی جگہ دی ہے، اور سن لے، میرا بلال بارگاہ یزدانی میں تقرب کے اس مسند امتیاز پر فائز ہے کہ فردائے قیامت میں اس کے جسم کی سیاہی حوران کل کے رخسار پر تل بنا کر تقسیم کر دی جائے گی۔ آتش کدہ عشق میں وہ نکھرا ہوا سونا جس نے محبت میں دونوں جہانوں سے منہ پھیر لیا، وہ حسن مجرد کا تماشائی ہے، فردوس کا حسن وہ کیوں کر خاطر میں لائے؟ چنانچہ اپنے جلووں کی زیبائی پر تو غرور نہ کر، ہو سکتا ہے کہ جس دن تو 70,000 نقاب الٹ کر بلال کے سامنے آئے، میرا بلال تجھے پسند ہی نہ کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد سن کر وہ اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ سکی اور طلعت جمال کا سارا خمار اتر گیا اور اضطراب شور میں چیخ پڑی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری معذرت قبول کیجیے، میرے غم کا بوجھ اتر گیا، وہی سیاہ فام بلال مجھے پسند ہے، اور میں اپنی خوش نصیبی پر نازا ہوں کہ سلطان کونین کا پروردہ نظر میرے حصے میں آیا۔ قیامت کے روز اسی سراپے کے ساتھ بلال کو اپنی آنکھوں میں بٹھانا چاہتی ہوں۔ چنانچہ اس کی معذرت کو قبول کیا گیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں دیتے ہوئے آگے بڑھ گئے۔ پیارے دوستو، اس کی کارساز و دلی دہائی ایک سیاہ فام غلام کو کتنا بڑھایا کہ کونین کے سر کا تاج بنا دیا۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ تو بڑی توحید کی باتیں کرتے ہیں، تو آپ کو اتنی بڑی مار کیوں پڑی ہے؟ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تم بھی تو بازار جا کر برتن خریدنے سے پہلے اسے بجا کر دیکھتے ہو کہ مٹی صحیح طرح لگی ہے کہ نہیں۔ اللہ نے بھی مجھے آزمایا تھا، اور اس کے بعد یہی وہ غلام تھا کہ جس کا رنگ بھی کالا تھا اور موٹے موٹے ہونٹ تھے، جس کے بارے میں اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب میں جنت میں جا رہا تھا اور مجھے معراج کرائی گئی تو آگے آگے کسی کے چلنے کی آہٹ سنائی دے رہی تھی۔ میں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کون ہے؟ تو جواب ملا کہ یہ بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب واپس آ گئے تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ تم کون سا عمل کرتے ہو اور کون سا کام کرتے ہو کہ جس کی بنا پر تم جنت میں میرے آگے آگے چل رہے تھے؟ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہی نے تو بتایا تھا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا بتایا تھا؟ تو حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہی نے تو فرمایا تھا کہ ہر وقت باوضو رہنا، تو میں ہر وقت وضو کی حالت میں رہتا ہوں، اور جب بھی میں بے وضو ہوتا ہوں تو اسی وقت نیا وضو کر لیتا ہوں، اور جب وضو کرتا ہوں تو تب 2 رکعت نماز پڑھ لیتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، اس حکایت سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ اگر ہم بھی بلندی درجات چاہتے ہیں، اور اگر ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ زمین پر رہتے ہوئے ہمارے قدموں کی آہٹیں جنت کے اندر سنائی دیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہر وقت باوضو رہیں۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص باوضو فوت ہوتا ہے تو قیامت کے دن اس کو شہیدوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ہمیشہ باوضو رہنے اور جنت میں داخل ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو امید ہے دوستو آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے، اور اگر آپ ایسی ہی معلوماتی اور اسلامک ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے چینل اسلام کی دنیا کو سبسکرائب کیجیے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔